अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फिकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएंगे इलेक्शन में सबसे पहले मुकम्मल नताइज। बोल न्यूज ने रवायत बरकरार रखी है। कई हलकों के मुकम्मल नताइज बोल ने हासिल कर लिए। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक NA 196 कमर शहदाद कोर्ट में पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। खुर्शीद अहमद जुनेजो 56,790 वोट लेकर कामयाब हुए हैं, जबकि TLP के उम्मीदवार को तकरीबन 2900 वोट मिले हैं। कौमी असेंबली के हल्का NA 119 से मुस्लिम लीग नून के अली परवेज मलिक 61,086 वोट लेकर फातेह करार पाए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार शहजाद फारूक 34,197 वोट ले सके, जबकि लिसबेला में बलोचिस्तान असेंबली की नशिस्त PB 22 पर नून लीग कामयाब हो गए। गैर हतमी नताज के मुताबिक जरीन मक्सी ने 49,777 वोट हासिल किए। आज़ाद उम्मीदवार नवाज हसन ने 3800 से ज्यादा वोट हासिल किए। PP 139 फिरोजवाला का मुकम्मल नतीजा भी आ गया। गैर हतमी नताज के मुताबिक नून लीग के राना अफजाल हुसैन ने 46,000 से ज्यादा वोट हासिल किए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के एजाज हुसैन 29,000 से ज्यादा वोट हासिल कर सके हैं, जबकि लाहौर का हल्का PP 158 में भी नून लीग ने मैदान मार दिया है। गैर हतमी नताज के मुताबिक चौधरी मोहम्मद नवाज को 40,000 से ज्यादा वोट मिले हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मुनस इलाही हार गए हैं, उन्हें 28,000 वोट मिले हैं। गैर हतमी नताज के मुताबिक कसूर में भी नून लीग कामयाब हो गई है। NA 132 पर नून लीग के मलिक रशीद अहमद को 1,46,000 से ज्यादा वोट मिले हैं। दूसरी जानिब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार को 90,000 से ज्यादा वोट मिले हैं, जबकि PP के 91 कोहाट के तमाम पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी नतीजा आ चुका है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के दाऊद आफरीदी 23,000 से ज्यादा वोट लेकर कामयाब हो गए हैं। आजाद उम्मीदवार दूसरे नंबर पर है। तो नताइज आने का सिलसिला ताहाल जारी है। पंजाब में भी नून लीग का पलड़ा भारी है। 10 सूबाई सीटें ले उड़ी है, जबकि PP 36 से PTI की सीट भी छीन ली। PP 22 तलागंग से नून लीग के फलक शेर अवान और PP 139 शेखुपुरा से राना अफजाल और PP 147 लाहौर से मलिक रियाज की जीत। PP 290 डेरा गाजी खान से सरदार अहमद लगारी को फतह हासिल हुई है, जबकि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। PP 266 सादकाबाद से भी जियाला उम्मीदवार मुमताज शांग मुंतखब हो चुका है। भक्कर PP 93 का फॉर्म 47 जारी। नून लीग सरदार सईद अकबर खान 62,058 वोट लेकर कामयाब रहे हैं, जबकि PK 22 जोड़ से आज़ाद उम्मीदवार मुबारक ज़ेब ने फतह समेटी है। PP 149 से IPP के शुएब सिद्दीकी की जीत, जबकि कामयाब उम्मीदवारों के हामियों का जश्न और हवाई फायरिंग और भंगड़े भी डाले गए। ज़िमनी इलेक्शन में अपसेट। परवेज इलाही पंजाब असेंबली की नशिस्त हार गए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही को इलेक्शन में शिकस्त हो गई। परवेज इलाही को पंजाब असेंबली के हल्का PP 32 गुजरात के ज़िमनी इंतखाब में शिकस्त का सामना करना पड़ा। PP 32 गुजरात के तमाम 168 पोलिंग स्टेशन के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के मूसा इलाही 63,536 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं, जबकि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चौधरी परवेज इलाही 18,327 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है। तो इसी पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़िमनी इंतखाबात में नौमुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असम्बली को मुबारकबाद। उन्होंने कहा कि नौमुंतखब अरकान की जीत आवाम के एतमाद का मज़हर है। आवाम को यकीन दिलाते हैं कि उनकी खिदमत में कोई कसर उठा नहीं रखेंगे। नून लीग के उम्मीदवारों की कामयाबी, मईशत की बहाली, महंगाई में कमी और खारिजा ताल्लुकात की बेहतरी की हुकूमती खिदमत का आवामी एतराफ़ है। मुआशी बेहतरी और अवामी रिलीफ में इजाफे के साथ आने वाले वक्त में अवामी राय पर मजीद तब्दील होगी, जबकि आलमी मालियाती इदारों, खबर रसा इदारों और सर्वेज में मुआशी बेहतरी की पेशगोइयों ने भी आवाम की राय पर मुस्बत असर डाला है। 8 फरवरी के बाद अपोजिशन के गैर सियासी रवैयों ने भी उनके हामियों और आवाम को बदल दिया है और बाकियों को मायूस किया है, जबकि हार जीत ने इंतखाबी अमल का हिस्सा है। इल्जामात के बजाय सियासी ताउन की राह अपनाना ही जमहूरी रवैया है। इंतखाबी अमल में खामियों और एतराज़ात को बाहमी ताउन और सियासी बातचीत से ही दूर किया जा सकता है।
तो आपको बताएं कि पीपी चमन जफरवाल से लीगी रहनुमा एहसन इकबाल के बेटे अहमद इकबाल ने मैदान मार लिया है। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक अहमद इकबाल 60,351 वोट लेकर कामयाब रहे हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अवैस कासिम 46,681 वोट हासिल कर सके हैं, जबकि अहमद इकबाल की जीत पर कारकुनान की जानिब से जश्न मनाया गया। पीपी चौवन जफरवाल से लीगी रहनुमा एहसन इकबाल के बेटे अहमद इकबाल ने मैदान मार लिया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अवैस कासिम 46,681 वोट हासिल कर सके। वफाकी वजीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट एहसन इकबाल ने पीपी चौवन जफरवाल में गुफ्तगू करते हुए कहा कि अहले इलाका के सियासी शऊर को सलाम पेश करता हूँ। इसके बाद मैं जफरवाल के अवाम का और वोटर्स का शुक्रिया अदा करूँगा, जिन्होंने अमन, तालीम और तरक्की के हमारे मंशूर को लब्बैक कहकर यहाँ पर 70 साल की पुरानी अजारादारियों को मुस्तरद करके एक नए इनकलाब की बुनियाद रखी है। पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं मुस्लिम लीग नून उन्हें महंगाई और बेरोजगारी से निजात दिलाए। जफरवाल से नून लीग के उम्मीदवार अहमद इकबाल कहते हैं कि अवाम ने नून लीग के नजरिए को सपोर्ट किया है। पंजाब हुकूमत के अच्छे इकदाम के बायस हमें ज्यादा वोट मिले। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को शहरियों ने मुस्तरद कर दिया। बोल के नुमाइंदे से बातचीत करते हुए कहा कि हमारा एक कारकुन जाँ बहक हुआ है, इस वजह से भरपूर जश्न नहीं मना सकते। अहमद इकबाल जाँ बहक कारकुन का जिक्र करते हुए आप दीदा भी हो गए। पिछले 5-6 महीने जो हमने जफरवाल की आवाम को एक मंशूर दिया, अमन का, तरक्की का और तालीम का, जफरवाल वालों ने इस बात को पहचाना कि आगे बढ़ने के लिए, तरक्की लाने के लिए इलाके से थाना कचहरी की बदमाशी की सियासत और हमारे लिए जो आज की खुशी है उसमें वो बात नहीं है, क्योंकि एक हमारे साथी आज हम में नहीं रहे और इंशाल्लाह उनकी कुर्बानी शहादत रायगा नहीं जाएगी। जफरवाल में अमन भी आएगा, जफरवाल में तालीम भी आएगी और जफरवाल में तरक्की भी आएगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं कि ज़िमनी इलेक्शन में वाज़ेह बढ़तरी हासिल है। अवाम ने नून लीग पर एतमाद का इजहार किया है। तहरीक इंसाफ का बयानिया मुस्तरद हो चुका है। इलेक्शन से मुतालिक वीडियो बयान में अता तारड़ ने इल्ज़ाम लगाया कि एक शख्स जेल में बैठकर रियासत के खिलाफ साजिश कर रहा है। इसकी सियासत को पाकिस्तानी अवाम ने मुस्तरद कर दिया है। वफाक के अंदर और पंजाब के अंदर जो मुस्लिम लीग नून की कामयाब पॉलिसियां हैं, उसका नतीजा है कि पूरे ज़िमनी इंतखाबात में हर नशिस्त पे मुस्लिम लीग नून को वाज़ेह बढ़तरी हासिल है। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि ना सिर्फ मुल्की हालात बेहतर होंगे, बल्कि अवाम ने जिस एतमाद का इजहार किया है हम उस एतमाद पर पूरा उतरेंगे। अवाम ने PTI के बयानिए को मुस्तरद कर दिया और जेल में बैठ के मुल्क के खिलाफ, मुल्क के दिफाई इदारों के खिलाफ जो साजिशें की जाती हैं, इस तमाम बयानिए को और बानी चेयरमैन PTI की नफरत की, इंतशार की, तकसीम की, झूठ की सियासत को अवाम ने आज रद्द कर दिया। तो खैबर पख्तूनख्वा में ज़िमनी इंतखाबात में PTI की जीत पर मुशीर इत्तलात बैरिस्टर डॉक्टर सैफ का बयान। कहते हैं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गन्नापुर की ज़ेर निगरानी पुरअमन और शफाफ ज़िमनी इंतखाबात को यकीनी बनाया गया है। मुखालिफ कुव्वतों की साजिशों के बावजूद ज़िमनी इंतखाबात में किसी किस्म की ज़बरदस्ती नहीं करने दी गई। ज़िमनी इंतखाबात में PTI की जीत हुई है। साबित हुआ कि खैबर पख्तूनख्वा के सियासी मैदान में हमारा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। आवाम ने एक बार फिर एतमाद का इजहार किया है। जफरवाल में नून लीग और तहरीक इंसाफ कारकुनान में झगड़ा हुआ। तसादुम के दौरान सर पर डंडा लगने से 60 साला लीगी कारकुन जाँ बहक हो गया। एहसन इकबाल ने इल्जाम लगाया कि तहरीक इंसाफ वालों ने निहत्ते कारकुनान को कत्ल किया है और वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि तहरीक इंसाफ ने गुंडागर्दी का मुजाहरा किया है। पुलिस कातिल को फौरी तौर पर गिरफ्तार करे। पीपी चौवन जफरवाल में पोलिंग के दौरान सियासी पाराहाई। कोट नाजो पोलिंग स्टेशन पर नून लीग और PTI के कारकुन आपस में लड़ पड़े। झगड़े के दौरान सर पर डंडा लगने से 60 साला लीगी कारकुन मोहम्मद यूसुफ शदीद जख्मी हो गया। शदीद जख्मी हालत में मोहम्मद यूसुफ का अस्पताल मुंतकिल किया गया, मगर वो जानबार न हो सके और जिंदगी की बाजी हार गए। एहसन इकबाल अस्पताल पहुँचे, मीडिया से गुफ्तगू में वाक़ये की शदीद मजम्मत की। मैं नहायत ही पुरजोर मजम्मत करता हूँ इस गुंडागर्दी की जो
PTI کے لوگوں نے ایک ہمارے نہتے کارکن کے اوپر یہ اپنی غنڈہ گردی کی جو جاگیر تھی اس کی شکست و ریخ دیکھ کر کیسے اونچے ہتھ کنڈوں پر اتر آئے ہیں، اور جو قاتل ہیں انشاءاللہ تعالی وہ قانون سے نہیں بچیں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری نے واقعے کی مذمت کی، کہا شکست کے خوف سے یہ باولے ہو گئے ہیں۔ تحریک انصاف کے گنڈوں نے حسب روایت غنڈہ گردی کا مظاہرہ کیا، پنجاب پولیس سے فوری قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ بھی کر دیا۔ واقعے کے بعد کوٹ ناجو پولنگ اسٹیشن پر پولنگ کا عمل کچھ دیر معطل رہا، معاملات بہتر ہونے پر پولنگ شروع کی گئی۔ پنجاب اسمبلی کے حلقہ 54 نارووال میں مسلم لیگ نون کے کارکن کی ہلاکت پرویز اعلی پنجاب کا اہم بیان سامنے آ گیا ہے۔ مریم نواز نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ نارووال میں جاں بحق لیگی کارکن کے قاتلوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ PTI کی غنڈہ گردی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ سیاست خدمت اور اصلاح کا نام ہے، تشدد اور عدم برداشت کا نہیں۔ سیاست کو ذاتیات اور تشدد کی حد تک پہنچانے والے قوم کے دشمن ہیں۔ ضمنی الیکشن کے دوران ٹینشن، پنجاب کے کئی شہروں میں مار دھاڑ کے واقعات رپورٹ ہوئے۔ فیروزوالا میں سیاسی مخالفین کا جھگڑا ہوا، 3 کارکن زخمی ہوئے۔ صادق آباد میں بھی حامی لڑ پڑے، قصور میں متوالی اور کھلاڑیوں میں جھگڑا ہوا۔ لاہور میں بھی سیاسی پارا ہائی رہا، 4 کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ضمنی الیکشن میں بھی ایکشن، مارکوٹائی، جھگڑے، فائرنگ کے واقعات۔ PP 139 فیروزوالا میں جھگڑا، گورنمنٹ ہائی اسکول نظام پورہ کے باہر کیمپ لگانے پر گولیاں چل گئیں، فائرنگ سے 3 افراد زخمی ہوئے، پولیس نے 2 کارکنوں کو گرفتار کر لیا۔ صادق آباد میں 2 سیاسی جماعتوں کے کارکنان لڑ پڑے، جھگڑے کے باعث قریب کھڑی گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، پولنگ کو کچھ دیر کے لیے روکنا پڑا، پولیس نے جھگڑا کرنے والے کارکنان کو حراست میں لے لیا۔ NA 132 قصور میں بھی ایسی ہی صورتحال رہی، پولنگ اسٹیشن کھاڑیاں خاص میں نون لیگ اور PTI ووٹرز گتھم گتھا ہو گئے۔ لاہور میں UET کے قریب NA 119 میں جھگڑا، کیمپ لگانے پر نون لیگ اور PTI کارکنان میں تصادم ہوا، پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ضمنی انتخابات میں بے ضابطگی اور دھاندلی کے الزامات، لاہور میں پریزائڈنگ آفیسر نے صبح سویرے ہی فارم 45 پر دستخط کرا لیے۔ گجرات میں ٹھپے لگانے کی مبینہ ویڈیو سامنے آ گئی، ووٹ ڈالنے کے لیے جانے والی خاتون سے کہا گیا کہ آپ کا ووٹ ڈالا جا چکا ہے۔ ضمنی انتخابات میں بھی دھاندلی کا شور، کہیں ووٹ چوری ہونے کے الزامات، کہیں شہریوں کو ووٹ ڈالنے سے روک دیا گیا۔ لاہور کے حلقہ PP 149 پولنگ اسٹیشن نمبر 127 میں مبینہ طور پر پریزائڈنگ افسر نے الیکشن کنڈکٹ کی بدترین خلاف ورزی کی، صبح سویرے ہی خالی فارم 45 پر دستخط کرا لیے گئے، عجیب و غریب وضاحت دی کہ شام کو وقت نہیں ملتا۔ میڈم آپ سے سائن کروایا 45 فارم، تو انہوں نے اس کی وجہ نہیں بتائی کہ ابھی سے کیوں کروا رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بعد میں ٹائم ویسٹ ہو جاتا ہے، زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے، کر دیں ہم آپ کے سامنے ریزلٹ لگائیں گے۔ آپ نے بھی کیا سائن، تو آپ کو کیا وجہ بتائی ہے سائن؟ ٹائم ویسٹ نہ ہو، کام جلدی کیا جائے اس وجہ سے۔ بے ضابطگی پر سنی اتحاد کونسل کے امیدوار کی الیکشن کمیشن کے افسر سے تکرار بھی ہوئی۔ آپ الیکشن میں دھاندلی کی بنیاد رکھ چکے ہیں، ہمیں وہ دکھائیں۔ صبح فارم 45 جو ہے نا وہ سائن کرو۔ گجرات PP 32 کے گورالی پولنگ اسٹیشن پر بھی دھاندلی کا الزام سامنے آیا، مبینہ طور پر الیکشن کمیشن کا عملہ خود ہی ووٹ ڈالتا رہا، خواتین نے دعویٰ کیا کہ انہیں ووٹ ڈالنے نہیں دیا گیا۔ اپوزیشن کے امیدوار اور کارکنان پولنگ کے دوران مسلسل الیکشن کمیشن پر دھاندلی کے الزامات لگاتے رہے۔ ملک کے مختلف حلقوں میں ضمنی انتخابات، معذور افراد بھی ووٹ ڈالنے پہنچ گئے، قومی فریضہ ادا کرنے کے لیے نکلے تو پولیس اور دیگر افراد نے معذوروں کی مدد کرتے ہوئے پولنگ اسٹیشن پہنچایا۔ میں معذور ہوں تو کیا ہوا، ووٹ میرا بھی حق ہے۔ جمہوری نظام میں انتخابات انتہائی اہمیت کے حامل، عام شہریوں کی طرح اسپیشل افراد بھی ووٹ ڈالنے کے لیے پرجوش دکھائی دیے۔ ملک بھر میں ضمنی الیکشن کی ووٹنگ میں اسپیشل افراد کی شرکت نے سب کی توجہ حاصل کر لی۔ PP 290 ڈیرہ قاضی خان میں پولیس کے جوان معذور کو گود میں اٹھا کر ووٹ کاسٹ کروانے کے لیے لے آئے۔ گزدار میں بھی پستاکت اور معذور افراد اپنی معذوری کو بالائے طاق رکھ کر پولنگ اسٹیشنوں کا رخ کرتے رہے۔ دیگر حلقوں میں بھی خصوصی افراد جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہو کر ووٹ ڈالنے کے لیے پولنگ اسٹیشن کا رخ کرتے رہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی قمر شہداد کوٹ ضمنی انتخابات میں پیپلز پارٹی کی کامیابی پر مبارکباد، کہا کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور کامیاب امیدوار خورشید جنیجو کو کامیابی اور مبارک ہو۔ یہ شاندار کامیابی عوام پیپلز پارٹی کے جیالوں اور جمہوریت کی فتح ہے۔ عوام نے تیر پر مہر لگا کر چیئرمین بلاول بھٹو پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ عبدالرشید چنا، ترجمان، وزیر اعلیٰ سندھ۔
चकवाल में पेपर मिल में जहरीली गैस से 4 मजदूर जाँ बहक हो गए। शनाख्त आमिर, जिशान, मोहम्मद, साकिब और जमशेद के नामों से हुई है। मजदूरों की लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गई हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक चारों मजदूर काम के दौरान 8 फुट गहरे टैंक में जा गिरे थे। 2 घंटे की जद्दोजहद के बाद मजदूरों की लाशों को निकाला गया है। साहिवाल थाना बहादुर शाह के नवाही गांव और रिंगाबाद में ससुरालियों के हाथों दामाद का कत्ल। वकील को ससुरालियों ने गला दबाकर कत्ल कर दिया। वुरसा ने इल्ज़ाम आयद किया कि ससुर ने बेटों के हमरा गला दबाकर कत्ल किया है। मकतूल जवार अपने ससुर को मनशियात फरोशी से मना करता था। इसी रंजिश पर ससुर नज़ीर ने मकतूल को घर बुलाया और बेटों के साथ हाथ पांव बांधकर गला दबा दिया। पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया है, जहाँ पर तहकीकात जारी हैं। बलूचिस्तान का इलाका है पशीन, जहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन। फायरिंग से 2 दहशतगर्द हलाक हुए। डिप्टी कमिश्नर जुमादाद मंदुखेल ने बताया है कि मुतादिद दहशतगर्द जख्मी भी हुए हैं। हलाक और जख्मी होने वाले दहशतगर्द रसालदार लेविस हमीदुल्ला की शहादत में मुलव्वस थे। आवाम संजला पहाड़ की तरफ जाने से गुरेज करें। दुश्मनों के खिलाफ पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस से सप्लाई दीवार बन गए। शुमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन में 7 हमलावर दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों में अफगान बाशिंदा मलिकुद्दीन मिसबाह भी शामिल था। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज और मसूद खान ने बोल न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि मासी में भी अफगान सरजमीन से दहशतगर्दों ने पाकिस्तान में खून की होली खेली। अफगान तालिबान दहशतगर्दों के तमाम ठिकानों का इल्म होने के बावजूद कार्रवाई में नाकाम रहे। अफगान तालिबान ने सिर्फ वादे किए मगर कलअदम टीटीपी के खिलाफ कोई मुस्बत पेशरफ नहीं की। टोबा टेक सिंह में मोटरवे M3 पर निजी कंपनी की मुसाफिर बस उलट गई। रेस्क्यू के मुताबिक हादसे में 15 अफराद जख्मी हुए हैं, जबकि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तमाम जख्मी अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। अस्पताल इंतजामिया ने जख्मियों में 4 की हालत तशवीशनाक करार दे दी है। मुसाफिर बस लाहौर से मुल्तान जा रही थी। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। और अभी आपको बताएं कि पाकिस्तान सिफारतखाना फ्रांस और पाकिस्तान बिजनेस फोरम फ्रांस की एक अहम मुश्तरका मीटिंग सिफारतखाना पाकिस्तान में हुई है। फ्रांस में पाकिस्तान के सफ़ीर आसिम इफ्तिखार अहमद ने कहा है कि फोरम की 2 साल कारकर्दगी और रोड मैप काबिल सताइश है। फ्रांस से ताल्लुकात बेहतरी की जानिब गामसन है। कमर्शल काउंसलर महविश अरूज ने पाकिस्तान में SIFC के तहत मुख्तलिफ सेक्टर्स में इन्वेस्टमेंट के लिए मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर ब्रीफिंग दी है। सरपरस्ती आला बिजनेस फोरम मोहम्मद इब्राहिम, डार चेयरमैन सरदार जहूर इकबाल, जनरल सेक्रेटरी बिजनेस फोरम यासिर खान, सीनियर नायब सदर हमजा ताज ने बताया कि सितंबर या अक्टूबर में पाकिस्तान बिजनेस फोरम फ्रांस की 2 रोज़ा इंटरनेशनल नुमाइश का एहतमाम किया जाएगा। ये सारी चीजों को देखते हुए बड़ी तफसील से पाकिस्तान बिजनेस फोरम का मकसद क्या था, इसलिए हम लोगों ने इसको बनाया। और हमारा काफी ज्यादा एंगेजमेंट हुई है। उसका फायदा ये होगा कि वो आ रहे हैं, उनके साथ एग्रीमेंट हो रहे हैं, उनको तेजी से, और पाकिस्तान गवर्नमेंट के इसके ऊपर भी हम अपना रोल अदा करें। तो उसमें हमने किसी हद तक यानी कि काफी चीजों के ऊपर काम, तो उस पर आपको जो है वो ब्रीफ करेंगे सरदार जहूर साहब। और उसके बाद आखिर में हमारे आज यहाँ एम्बेसी ऑफ पाकिस्तान पेरिस में पाकिस्तानी बिजनेस कम्युनिटी के मेंबरान के साथ एक मीटिंग हुई, जिसका मकसद पाकिस्तान और फ्रांस के दरमियान तजारती ताल्लुकात का फ़रोग और ख़ास तौर पे फ्रांस और यूरोप से पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के फ़रोग के ऊपर बातचीत हुई। और हमने ब्रीफ़ किया एम्बेसी ने, जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के हवाले से, और जो उसके 4 फोकस एरियाज़ हैं, जिसमें IT है, एग्रीकल्चर है, माइंस एंड मिनरल्स है और एनर्जी सेक्टर। और इसके अलावा एक सैर हसल गुफ्तगू हुई, जिसके अंदर हमने एक जो विज़न है हमारा, जो एक पार्टनरशिप है एम्बेसी की। और शायर वासिफ अली वासिफ के साहबजादे काशिफ महमूद की स्पेन आमद। पाक फेडरेशन बार्सिलोना में अदबी नशिस्त का एहतमाम किया, जिसमें मेहमान खुसूसी स्पेन में बिजनेसमैन चौधरी अमानत हुसैन और अलामा अब्दुल रशीद शरीफी, हाफिज अब्दुल रज़ाक सादिक और दीगर शख्सियात ने शिरकत की। साहबजादा काशिफ महमूद ने वासिफ अली वासिफ की ज़िंदगी पर रोशनी डालते हुए वासिफ अली वासिफ के अशार भी सुनाए।
اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان کمیونٹی سینٹر لندن میں پاکستان پریس کلب برطانیہ کے انتخابات، برطانیہ بھر سے پاکستانی صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مزید اس بارے میں جانیں گے نمائندہ بول نیوز عبدالمجید سے۔ جی عبدالمجید بتائے گا۔ جی بہت شکریہ۔ پاکستان پریس کلب UK کے 15ویں سالانہ جو انتخابات کا انعقاد پاکستان سینٹرل لندن میں کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں مختلف پاکستانی چینل سے وابستہ صحافیوں نے شرکت کی اور اپنے ووٹ کا حق رائے دہی استعمال کیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ارشد صاحب جو کہ بلا مقابلہ صدر منتخب ہوئے ہیں۔ سر کیا کہتے ہیں، آپ کے کیا آگے پلان کیا ہے اس پریس کلب کا، اور کیا کس چیز کو آپ لے کے آگے چلیں گے اس کے؟ جی بالکل، پریس کلب کیونکہ 2009 سے بنا ہوا ہے اور وہاں سے آج تک کام ہم کرتے آ رہے ہیں، اور پریس کلب کا جو کام ہوتا ہے، پریس کلب ایک صحافیوں کا اپنا گھر ہوتا ہے، ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے جہاں پر ہم سارے ایک جگہ پہ اکٹھے ہوتے ہیں اور اپنے جو مسائل ہیں اس میں وہ شیئر کرتے ہیں، ایجوکیشن ہے، ٹریننگ ہے اور مختلف اس طرح کی چیزیں۔ اور پاکستان میں جب صحافت پہ پیرے بٹھائے جاتے ہیں، قدغن لگائی جاتی ہے، تو وہاں یہ پاکستان پریس کلب سرفہرست اوورسیز پاکستانیوں کا یہ سب سے بڑا پریس کلب ہے اور ہمیشہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اور یہاں بھی جو صحافیوں کی فلاح بہبود اور ایجوکیشن اور ٹریننگ کا کام ہے اس کو جاری رکھے۔ جی بالکل، یہ اس پریس کلب کا ان کا یہی کہنا ہے کہ اس پریس کلب میں یہ صرف UK نہیں ہے بلکہ پاکستان میں بھی صحافیوں پر کسی قسم کی کوئی پابندی لگائی جاتی ہے، ان کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو پاکستان پریس کلب UK صحافیوں کا ساتھ دینے کے لیے ہر وقت۔ شکریہ۔ اور پاک فوج کی جانب سے خیبر پختونخوا کے عوام کو صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی۔ مہمند میں پاک فوج کی جانب سے منعقدہ 4 روزہ فری آئی سرجیکل کیمپ اختتام پذیر ہو گیا۔ کیمپ میں 1473 مریضوں کی مفت اسکریننگ کی گئی، 754 افراد کو اینک بھی فراہم کی گئی، 140 افراد کو مفت ادویات اور 104 کا آپریشن کیا گیا۔ پاکستان اور عالمی مالیاتی فنڈ IMF کے درمیان نئے قرض پروگرام پر اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ IMF نے 6 سے 8 ارب ڈالرز کے نئے بیل آؤٹ پیکج کے لیے پاکستان کی درخواست منظور کر لی ہے۔ نیا قرض پروگرام 3 سال سے زائد مدت کے لیے ہونے کا امکان ہے۔ بیل آؤٹ پیکج میں توسیع، فنڈ کی سہولت اور کلائمیٹ فائنانسنگ کے لیے فنڈنگ شامل ہے، جبکہ IMF وفد نئے قرض پروگرام پر مذاکرات کے لیے آئندہ ماہ پاکستان پہنچے گا۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بارشوں کے باعث حادثات میں اموات کی تعداد 78 تک پہنچ چکی ہے۔ دونوں صوبوں کے قدرتی آفات سے نمٹنے کے اداروں نے بتایا ہے کہ زیادہ متاثرہ اضلاع میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ ابر رحمت زحمت بن گئی، مختلف حادثات میں 78 شہری جان سے گئے۔ صوبہ بلوچستان اور KP میں موسلا دھار بارشوں کے باعث دیہی اور شہری علاقوں میں بنیادی ڈھانچے کو نقصان پہنچا، سڑکیں زیر آب آ گئیں جبکہ ہزاروں مکانات مٹی کا ڈھیر بن گئے۔ PDMA کے مطابق پاکستان آرمی، ضلع انتظامیہ اور دیگر محکمے مل کر امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ 2022 میں بارشوں کی وجہ سے پاکستان میں 1739 جان کی بازی ہار گئے تھے، جبکہ سیلاب سے بڑے پیمانے پر مالی نقصان بھی ہوا۔ لندن میں سب کی توجہ کا مرکز مشہور میراتھن ریس جاری ہے، جس میں تقریباً 50,000 سے زائد لوگ حصہ لے رہے ہیں۔ اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس دوڑ میں ہر عمر کے لوگ شامل ہیں اور کسی بھی ملک کا باشندہ اس میں حصہ لے سکتا ہے۔ دوڑنے والوں کو 26.2 میل کا سفر طے کرنا ہوگا۔ میراتھن ریس میں 27 پاکستانیوں نے بھی حصہ لیا ہے۔ ریس کے کھلاڑیوں کا سفر خوبصورت تاریخی مقامات بکنگم پیلس، کریری والف اور دیگر تاریخی شہروں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ کھیل کے میدان سے خبر دیں گے آپ کو۔ تیسرے T20 میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی ہے۔ کیوی بیٹرز نے 179 رنز کا ہدف بغیر کسی مشکل کے حاصل کر لیا۔ مارک چیپمین 87 رنز کے ساتھ نمایاں رہے۔ 5 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر ہو گئی۔ سیریز کا چوتھا میچ 25 اپریل کو لاہور میں ہوگا۔ بلیٹن کے آخر میں آپ کو بتائیں گے کہ مزاح کے بے تاج بادشاہ معین اختر کی آج 11ویں برسی ہے۔ لیجنڈ معین اختر نے کامیڈی، اداکاری، کمپیئرنگ سمیت فنون لطیفہ کی ہر فیلڈ میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ معین اختر وہ نام ہے جس کے بغیر پاکستان ٹیلی ویژن اور اردو مزاح کی تاریخ ادھوری ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔